तनवीर सादिक साहब ने सजाद गनी लोन साहब के बारे में बोला, तनवीर सादिक साहब, श्री तनवीर सादिक साहब मेरा भाई है, मेरा दोस्त है, मेरा अजीज है, लेकिन तनवीर साहब बोलने से पहले सोचना चाहिए था। क्योंकि आप बोल चुके हो एक दफा, हम 2 दफा बोलेंगे और हम सच बोलेंगे। आपका मुझे याद है कैंपेन जब नॉर्थ कश्मीर में किया, आपने योगी जी का बोला कि वो जमीन से मुसलमान औरतों को निकाल के क्या क्या करेंगे, वो बोला था ना, लेकिन जूते चूमने क्यों नहीं के गए? आरएसएस के मेंबरों को, बीजेपी के मेंबरों के जूते क्यों चूमते हो? तनवीर सादिक साहब, यमी शराबिच बैन ताज होटलस में सवाल पृछो, चे दोत अस पे वुचुन टूरिज्म तो इकनॉमी मा पे फर्क। शर्म करता कैसा करता, शराब ना बैन, ना मुसलमान। और क्या वन बह चीन मोज मेन मोज, मगर चूंकि तुझ मोज अफ्रीका बाब सबस करने पुरनूर कबर नेची तक बनमित अमरीकन सिटीजनशिप ध्यान सीध रखा एडवोकेसी जेड बल्कन ना गाशा वाशा की जेड बल्क ना सोचान कि अस कमिस बलाई त्रो वोट अशुक मे बोय, मगर बह वन कत ओतर कर कत कर बड़ गलती अपुज वोनुत। सजाद सब हे कशरन हज कत कर, मोल तुस शहीद कशर, मोज तुस कशर, मुसलमान दोनवे, जनान तुस मुसलमान, बच्चे तुस मुसलमान। मे मा एडवोकेसी, मे मा कह सिटीजन नबरिम। तुम जवान कह गोड़ दवान अमरीका, बोय तुशी अमरीका, नेची तुशी बनक अल्लाह ताला लासविन तिमन बचन चान बनक सिटीजन अमरीक। सीध रखा यमन कशरन तुम मरिव, यमन अन करवक। तुम लीडर क्या सन, तुम गोड़ 100% कशर तह कहें। मगर अफसोस तनवीर साहबा, बह पृछ सवाल, चुर गाड़ हूं केस FIR दिल्ली रजिस्टर्ड गाड़ सह कम दबो? यीचा क्या मेहरबानी BJP तो एजेंसी पे? क्या आला दर्ज मुखबिर का? अगर बह गलत वन पे FIR चुर गाड़ हूं, गिरेबान रट मोन। अगर बह गलत वन शुरन अमरीकन सिटीजनशिप ध्यान गिरेबान रट मोन। बाय अमरीकन गिरेबान रट मोन। चैन मोज मेन मोज, सो अफ्रीकन गिरेबान रट मोन। जह वुचुक मुसलमान या फलस्तीनस पे कत करान। चे स्पोक्स पर्सन अन तंजीमुत अत बुरकस पे वन फलस्तीनस पे वन गचान काउंटर टेररिज्म क्या था करान, डेनमार्क एम्बेसी, इजराइल एम्बेसी करान तिमन खोरन मोन। तनवीर साहबा, बह वन कत, बह सियासतदान, मे लोड इंडिपेंडेंट। चे लोड 2008 में आई वोट 2000, तम टित शिया वोट, जेन रोथन नेशनल कॉन्फ्रेंस पीर आफाक साहब, पत कोर ज्वाइन नेशनल कॉन्फ्रेंस, गोड़ इन खिलाफ लेखान। तनवीर साहबा, मे सह दह तह याद यम देवेंद्र सिंह राना गर बुलोनक गुपकारस पे, सह गोडनिक दह चलान उमर साहबस सत वन कत मे लोड इलेक्शन मेन 5,000 वोट इंडिपेंडेंट, तंजीम कहीं च लड़ इंडिपेंडेंट 500 वोट इन कह गोड़ तगी ने छोल कुन क्या बनक सियासतदान। चे कुर्बानी। फारूक साहब क्रक दिवान, तनवीर नदरू चुक नदर अनान, चाय चुक समावारस पे चाय फिरान अथ गलित चे तृच कर चापलूसी कर पत पक पक अद बनो MLA। तो सजाद गनी लोन साहब पीपल्स कॉन्फ्रेंस यह दलील अस नदर सारी, अस नदर सरित सियासत कर्म, अस तथ कर सियासत कर्म। तुम अदी आज करान, पत शाठा BJP यस मारान। यह चोन बॉस तरान गरा टूथ त्रावान, और तमिस क्या वनो, तमिस वालिदा मोहतरम नेबरिम, तुम यह बरादरी बच्चे पत गोडनी जनान पत क्या करो वन यचान वन वन वनो वनान ये पर्सनल वनान ये वनक ना तेले गो जायज तुंद रस लीला सन कैरेक्टर डीला। इसलिए तनवीर साहब, मैं आपको वाजिया करना चाहता हूं, आप मेरे भाई हो, मैं गलत नहीं कह रहा आपको, आपने मुंह खोला है। आप 3 दिन बाद या 4 दिन बाद मेरा और एक बयान सुनेंगे जो तफसीलन सिर्फ तनवीर सादिक साहब के मुतलिक बोलेगा। अल्लाह ताला सादिक अली साहब को पुरनूर कबर करे,
جب وہ مولوی افتخار انصاری صاحب اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس عطا کرے، مرحوم انصاری صاحب نے بولا تھا ہم ڈل والوں کو دارا لیں گے، اب رکھیا رت کیوں پہنچایا، کتنے مصیبت میں ان لوگوں کو ڈالا۔ تنویر صاحب یہ ڈل کے لوگ کیوں آپ کو کیوں ووٹ دیا یہ رب جانے، ورنہ اگر ساری چیزیں دیکھیں گے آپ کی کبھی آپ کو ووٹ نہ ڈالیں۔ اور میری بات یاد رکھنا، آپ پہلی دفعہ ایم ایل اے بنے، آپ کی آخری دفعہ انشاءاللہ ہے، کیونکہ آپ کے جو چٹھے میں کھولنے والا ہوں خود بہت سوچ کے آج آیا ہوں، اور انشاءاللہ لاجک اور ثبوت کے ساتھ پھر آؤں گا۔ بچوں کا بھوشیہ صرف کتابوں سے نہیں بلکہ صحیح ماحول، صحیح مارگدرشن اور صحیح شکشا سے بنتا ہے۔ ایم وی انٹرنیشنل اسکول ایفیلیٹڈ ٹو CBSE نرسری سے 12ویں تک، جہاں پڑھائی صرف بوجھ نہیں بلکہ ایک آنند ہے۔ پریپ اسکول کی وشیش پہچان انگلش فونکس آدھارت شکشا، بچوں کے لیے آکرشک کڈز ٹوائے روم، لرننگ کے ساتھ فن امیوزمنٹ پارک فیسلٹی، جوش پورن اور پریرک گتیودھیوں پر آدھارت ککشائیں، کوالٹی ایجوکیشن کا بھروسہ، 18 سے ادھک ایجوکیشن ایکسیلنس ایوارڈز، انوبھوی شکشک اور آدھونک شکشا پرنالی، سیف اینڈ ریلائبل ٹرانسپورٹ، 47 اسکول بسیں، سرکشت پک اینڈ ڈراپ سویدھا۔ یہاں ہر بچہ سیکھتا ہے سوچنا، سمجھنا اور آگے بڑھنا۔ ایڈمیشن اوپن نرسری ٹو کلاس 12۔ آج ہی اپنے بچے کا سنہری بھوشیہ سرکشت کریں ایم وی انٹرنیشنل اسکول کے ساتھ۔ ایم وی انٹرنیشنل اسکول، جہاں شکشا بناتی ہے کل کے لیڈرز۔ جموں کشمیر کی خبروں کے لیے جڑے رہیے GK اپڈیٹ کے ساتھ۔